बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू माय चैनल एजुकेशनल टिप्स। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बच्चे बिल्कुल ठीक होंगे। तो बच्चों, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ सबक नंबर 3 की मश्क, और ये हमारे पास है जी पेज नंबर 23 के ऊपर। पेज नंबर 23 आप सब बच्चे ओपन कर लीजिए। तो यहाँ पर जी हमारे पास है जी अल्फाज मानी। अल्फाज मानी के लिए सबसे पहला जो लफ्ज़ है वो है हिमायत। हिमायत कहते हैं तरफदारी करना, जिससे हम कहते हैं ना मामा तो मेरे दूसरे भाई की हर टाइम हिमायत करती रहती हैं, उसी की तरफ रहती हैं। ठीक है। इनायत कहते हैं मदद करना, रद्द करना यानी ठुकराना। नरम खो कहते हैं नरम मिजाज को। प्यादा कहते हैं पैदल। फ्याज कहते हैं बड़ा सखी, जिसको कहते हैं कि वो बड़ा दिल वाला है। ठीक है। इस्तकलाल कहते हैं साबित कदमी से यानी कि डटे रहना। ताज्जुब कहते हैं हैरानी। मुस्तार कहते हैं उधार लेने को। राफत कहते हैं मेहरबानी को। ठीक हो गया जी। तो ये तो थे आपके अल्फाज मानी। अब आ जाते हैं हम लोग इसके सवालात के जवाबात के ऊपर। सवालात के जवाबात के अंदर पहला सवाल है जी, पहले वही के नजूल पर हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा ने आप खातिमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किस तरह तसल्ली दी। इसका आंसर है जी, हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी कि अल्लाह ताला आपको कभी रुसवा नहीं करेगा, क्योंकि आप सुलह रहमी करते हैं, सच बोलते हैं, बोझ उठाते हैं, मेहमान नवाज हैं और मुसीबत ज़दा लोगों की मदद करते हैं। ठीक हो गया जी। अच्छा, उसके बाद फिर हम लोग आ जाते हैं नबी की खातिमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों के साथ किस तरह से पेश आते थे। तो इसका आंसर है जी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों के साथ नरमी, मोहब्बत, खुश अखलाकी, बर्दाश्त और इंसाफ के साथ पेश आते थे। उसके बाद अखलाक का सबसे ज़रूरी और मुकद्दम पहलू क्या है। इसका आंसर अखलाक का सबसे ज़रूरी और मुकद्दम पहलू सच्चाई, नरम मिजाजी और दूसरों का के साथ हुस्न सलूक है। उसको सबक में बयान किया हज़रत उक़बा बिन आमिर रज़ियल्लाहु अन्हु और रसूलुल्लाह खातिमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वाक़या तहरीर करें। हज़रत उक़बा बिन आमिर रज़ियल्लाहु अन्हु ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, आप क्या हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं अल्लाह का नबी हूँ। हज़रत उक़बा ने पूछा, नबी क्या होता है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तफसील से वज़ाहत फरमाई कि अल्लाह ने मुझे भेजा है ताकि सिर्फ अल्लाह की इबादत का हुक्म दूँ और शिर्क से रोकूँ। ठीक हो गया। अच्छा, आप चाहें तो वो वाला आंसर लिख लें। अब जब आपके पास सिर्फ और सिर्फ सवाल आएगा उक़बा बिन आमिर और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वाक़या लिखें, तो आप लोगों ने वो वाला वाक़या लिखना है। अगर सवाल आ जाते हैं सबक में बयान, तो सबक में आप लोगों को यहाँ पे बयान हुआ हुआ है, यहाँ से ये उक़बा बिन आमिर एक साहबी थे। एक दफ़ा इन हज़रत खातिमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहाड़ के दर्रे में ऊँट पर सवार थे, ये भी हमरा थे। इन हज़रत खातिमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे कहा कि आओ सवार हो लो। उन्होंने इसको गुस्ताखी समझा कि रसूलुल्लाह खातिमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को प्यादा कहते हैं पैदल बनाकर खुद सवार हो जाए। इन हज़रत खातिमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोबारा कहा। अब इनकार करना मुनासिब न था। इन हज़रत खातिमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवारी से नीचे उतर पड़े और ये सवार हो लिए। ठीक है। ये वाला आंसर लिखेंगे आप लोग। जब सबक की बात की जाएगी तो ये वाला आंसर लिखेंगे। ठीक है। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने किस बात पर हैरानी का इजहार किया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या जवाब दिया। ठीक हो गया। तो इसका आंसर है जी, हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक पर हैरानी का इजहार किया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरा अखलाक कुरान है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अखलाक के बुलंद तरीन दर्जे पर फाइज हैं। इसके मुतालिक चंद जुमले लिखें। तो इसका आंसर है जी, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अखलाक के सबसे आला नमूने थे। आपकी ज़िंदगी सच्चाई, सब्र, अफ़ू दरगुजर, रहमदिली और अदल व इंसाफ से भरी हुई थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसानियत के लिए अमली नमूना पेश किया। उसके बाद फिर आ जाते हैं अच्छे अखलाक से के माशरे पर क्या असरात मरतब होते हैं। तो ये वाला आंसर लिखेंगे आप लोग। अच्छे अखलाक से माशरे में अमन, मोहब्बत, भाईचारा, अदल इंसाफ और खुशहाली पैदा होती है। लोग एक दूसरे का एहतराम करते हैं और एक खुशगवार जिंदगी गुजारते हैं। ठीक हो गया जी। अच्छा, उसके बाद फिर हम लोग आ जाते हैं नेक्स्ट पेज के ऊपर। नेक्स्ट पेज पर हैं जी हमारे पास MCQs। आप खातिमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अखलाक हमतन कुरान था। इरशाद फरमाया किसने? हज़रत आयशा ने। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने नफ्स से चीज़ों को दूर कर दिया। कितनी चीज़ों को? 2 चीज़ों को। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लकड़ियाँ लाने का काम अपने सर लिया जंगल से। नबी खातिमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर काम करते थे तरतीब से। आप खातिमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स से मुस्तार लिया जो गुम हो जाने पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताउन के अदा किया। मशकीज़ा पहली वही के बाद जब आप खातिमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हिरा से वापस तशरीफ लाए, तो आप खातिमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे परेशान। सफ़र के दौरान में तमाम सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम ने इंतज़ाम किया लकड़ियाँ लाने का। नबी करीम खातिमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने ज़िम्मे लिया लकड़ियाँ लाने का। ठीक हो गया। अच्छा, उसके बाद फिर आ जाते हैं आखिरी जो है, आप खातिमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खुदा के नज़दीक सबसे बुरा वो शख्स है जिसकी बदजुबानी की वजह से लोग उससे छोड़ दें कलाम करना यानी बातचीत करना। ठीक हो गया जी। अच्छा, उसके बाद फिर हम लोग आ जाते हैं खाली जगह के ऊपर। नबी करीम खातिमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी तालीम का का आप नमूना है। रसूलुल्लाह खातिमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नाम लेकर कभी किसी मुसलमान पर तनकीद नहीं की।
اگر کوئی دفتن آپ خاتم النبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتا تو متاثر ہو جاتا. اللہ تعالیٰ اس شخص کو پسند نہیں کرتا جو اپنے ساتھیوں میں تکبر بنتا ہے، یعنی کہ اس کو اکڑ ہوتی ہے. اس کے بعد پھر آپ کو عبارت دی گئی ہے، اس کو پڑھ کر آپ لوگوں نے آگے سوالات کے جوابات دینے ہیں. نبی خاتم النبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اہل مکہ کو اسلام کی دعوت دی تو وہ آپ خاتم النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جانی دشمن ہو گئے. آپ خاتم النبی صلی اللہ علیہ وسلم کو طرح طرح سے ستانے لگے. آپ خاتم النبی صلی اللہ علیہ وسلم کو برا بلا کہا اور آپ خاتم النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے میں کانٹے بچھا گئے. اہل مکہ کی یہ حالت دیکھ کر آپ خاتم النبی صلی اللہ علیہ وسلم نے طائف جانے کا ارادہ کیا. طائف مکہ مکرمہ سے تقریباً 40 میل دور ایک سرسبز و شاداب علاقہ تھا. آپ خاتم النبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ کو بھی اپنے ساتھ تشریف لے گئے اور وہاں کے سرداروں کو اسلام کی دعوت دی. ان لوگوں نے نہ صرف یہ کہ آپ خاتم النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہ سنی بلکہ بازار کے شریروں کو آپ خاتم النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے لگا دیا. شریر کہتے ہیں شرارتی لڑکوں کو. یہ شریر آپ خاتم النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے چلتے اور پتھر مارتے. انہوں نے پتھر سے مار مار کر آپ خاتم النبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لہو لہان کر دیا، یعنی ہر طرح سے ان کو چوٹیں لگ گئی تھی. اللہ تعالیٰ نے آپ خاتم النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہاڑ کا ایک فرشتہ بھیجا. فرشتے نے آپ خاتم النبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ ان کے بارے میں آپ خاتم النبی صلی اللہ علیہ وسلم جو چاہیں ان کا حکم فرمائیں. اگر آپ خاتم النبی صلی اللہ علیہ وسلم چاہیں تو میں دونوں طرف کے پہاڑ ان پر لا کر ملا دوں جن سے وہ چکنا چور ہو جائیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو رحمت للعالمین تھے. آپ خاتم النبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سراپہ رحمت بن کر فرمایا کہ مجھے تو اسی کی امید ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی نسل سے ایسی اولاد پیدا کرے گا جو ایک اللہ کی عبادت کرے گی اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائے گی. ٹھیک ہو گیا جی. اچھا یہ عبارت تھی. اس کے آگے سوالات کے جوابات دیکھ لیجیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل مکہ کو اسلام کی دعوت دی تو انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیسا سلوک کیا؟ تو اس کا آنسر ہے جی یہاں سے یہاں تک. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اہل مکہ کو اسلام کی دعوت دی تو وہ آپ خاتم النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جانی دشمن بن گئے. اس کے بعد پھر آ جاتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم طائف کیوں تشریف لے گئے؟ تو دوسرے کا آنسر ہے اہل مکہ کی یہ حالت دیکھ کر آپ خاتم النبی صلی اللہ علیہ وسلم نے طائف جانے کا ارادہ کیا. پھر آ جاتے ہیں تھرڈ پر. تھرڈ کوشچن جو ہے وہ طائف مکہ مکرمہ سے کتنے فاصلے پر ہے؟ تو اس کا آنسر ہے جی طائف مکہ مکرمہ سے تقریباً 40 میل دور ایک سرسبز و شاداب علاقہ تھا. ٹھیک ہے جی. اچھا اس کے بعد پھر آ جاتے ہیں اس سفر میں آپ خاتم النبی کے ہمراہ کون تھا؟ حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ. اس کے بعد پھر نیکسٹ پہ آ جاتے ہیں آپ خاتم النبی صلی اللہ علیہ وسلم نے طائف کے سرداروں کو اسلام کی دعوت دی تو انہوں نے کیا کیا؟ اس کا آنسر ہے وہاں کے سرداروں کو اسلام کی دعوت دی. ان لوگوں نے نہ صرف آپ خاتم النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہ سنی بلکہ بازار کے شریروں کو آپ خاتم النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے لگا دیا. اس کے بعد پھر آ جاتے ہیں ہمارے پاس حضرت پہاڑوں کے فرشتے نے آپ خاتم النبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا کہا اور آپ خاتم النبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا جواب دیا. تو اس کا آنسر ہے یہاں سے شروع کریں گے. فرشتوں نے آپ خاتم النبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ ان کے بارے میں آپ خاتم النبی صلی اللہ علیہ وسلم جو چاہیں اس کا حکم فرمائیں. اگر آپ خاتم النبی صلی اللہ علیہ وسلم چاہیں تو میں دونوں طرف کے پہاڑ ان پر لا کر ملا دوں جن سے وہ چکنا چور ہو جائے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو رحمت للعالمین تھے. آپ خاتم النبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سراپہ رحمت بن کر فرمایا کہ مجھے تو اسی کی امید ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی نسل سے ایسی اولاد پیدا کرے گا جو ایک اللہ کی عبادت کرے گی اور ان کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائے گی. اس سبق سے ہمیں کیا سبق اس واقعے سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے عملی نمونہ ہے. زندگی ہمارے لیے عملی نمونہ ہے. ٹھیک ہو گیا جی. اچھا اس کے بعد پھر ہمارے پاس آ جاتے ہیں سلمان کو پچھلے کچھ دنوں سے بخار ہے. اس کا دوست محمود اس کی طبیعت پوچھنے کے لیے اس کے گھر آیا. دیے ہوئے حروف استفہام کہتے ہیں سوالیہ جو الفاظ ہوتے ہیں ان کا استعمال کرتے ہوئے آپ لوگوں نے اس سے سوال پوچھنے ہیں. کیا تم نے ڈاکٹر کو دکھایا ہے؟ کب سے تمہیں بخار ہو رہا ہے؟ کون سی دوا لے رہے ہو؟ کیوں تم اسکول نہیں آ رہے؟ ٹھیک ہو گیا جی. اچھا اس کے بعد جی بس یہاں تک ہی تھا آپ لوگوں کا یہ والا چیپٹر. تو انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں آپ کے ساتھ سبق نمبر 4 شیئر کروں گی. تو یہ تھا میرا آج کا لیکچر. ہوپ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. اگر آج کا لیکچر آپ سب کو سمجھ آ گیا ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا, ویڈیوز کو لائک کر دیجیے گا اور ساتھ ساتھ بیل آئکن کو ٹچ کرنا مت بھولیے گا. میرے آنے والی ہر لیٹسٹ اپڈیٹ سب سے پہلے آپ تک پہنچے گی.
ملتی ہوں کسی ویڈیو میں، دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، جاتے جاتے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، کمنٹ باکس میں بتانا مت بھولیے گا کہ آج کا آپ سب کو کیسا لگا۔ اللہ حافظ۔